बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है और स्टोरी यही है कि साइफ़र केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी बरी हो गए हैं। अच्छा, अब वो बरी हो गए हैं, लेकिन बरीयत के बावजूद क्या इमरान खान जेल से बाहर आएंगे? ये बरी कैसे हुए हैं? और दूसरी बात ये है कि ये जो टसल बनी है, इस टसल का ऊँट किस करवट बैठेगा? क्योंकि अब जो मैच पड़ा हुआ है वो मैच अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट में पड़ा हुआ है। वो इमरान खान, नो डाउट कुछ लोग कह रहे हैं कि इमरान खान साहब जनाब कामयाब हो गए हैं अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट को लड़ाने में, लेकिन फिर भी बहुत सारे लोग कह रहे हैं, आज एतजाज़ एहसन का भी बयान था कि अब इमरान खान मुझे नहीं लगता कि लंबे अरसे तक वो जेल से बाहर आ सकें। तो इसकी वजूहत क्या है? आखिर एक तरफ वो बरी हो रहे हैं, दूसरी तरफ लोग खुद, और इससे 2 दिन पहले खुद रऊफ़ हसन साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें भी उन्होंने कहा कि वो अब इमरान खान लंबे अरसे तक जेल में रहेंगे। इसकी क्या वजह है? इस सारी बातों पर बहुत ही तफसील के साथ तबसरा करेंगे। ख़बर आपने सुन ली यही कि साइफ़र केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सज़ा मुअत्तल हो गई है और अब वो बरी हो गए हैं, लेकिन अब इस पर तबसरा और तजिया दबंग किस्म का करना है और बहुत ही कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात की बुनियाद पे वो तबसरा और तजिया करना है। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहां घंटी का निशान बना हुआ उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे 2 प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं फॉर द टाइम बीइंग, एक वाटर प्रोजेक्ट है और एक कुर्बानी प्रोजेक्ट, यानी एक पानी प्रोजेक्ट और एक कुर्बानी प्रोजेक्ट। दुखी इंसानियत, प्यासी इंसानियत को आप पानी पिलाइए और ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के प्लेटफार्म से हस्ब साबिक आप कुर्बानी कीजिए। कुर्बानी का गोश्त उनके पास जाएगा जिनको साल में कुर्बानी के अलावा गोश्त खाना नसीब नहीं होता। ये बिल्कुल आपके साथ वादा भी है, अल्लाह के साथ भी वादा है, और ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है। जनाब, बात यह है, इमरान खान साहब साइफ़र केस में बरी हो गए, शाह महमूद कुरैशी साइफ़र केस में बरी हो गए। ये वही साइफ़र केस है जिसके बारे में कहा गया कि जी बस आपने कुछ नहीं करना, इस पर खेलना है। आपको याद होगा एक ऑडियो लीक आई थी, उन्होंने कहा जी इस पर खेलना है, बस आपने और कुछ नहीं करना, इस पर खेलना है। फिर उसके बाद उन्होंने वो कागज़ लहराया था जलसे में, ठीक है ना। फिर उसके बाद हमने ये देखा जनाब वो खेलने वाली ऑडियो भी आई। उसके बाद हमने ये देखा कि वो आज़म खान जो उनका प्रिंसिपल सेक्रेटरी था, उस आज़म खान ने भी इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही दी। फिर उसके बाद हमने ये देखा कि वो असद मजीद, जिनसे वो डोनाल्ड लू की गुफ्तगू हुई थी साइफ़र वाले मामले पर, उस असद मजीद ने भी इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही दी। और भी बहुत सारे, को 1 दर्जन से ज़्यादा गवाहान थे और सब ने इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही दी। और भी कुछ सफारतकार थे जो इमरान खान के ख़िलाफ़ गवाही दी। सफारतकारों ने कुछ ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू की लोगों के साथ, तो उन्होंने कहा अब हमसे, हमारे साथ कोई डील नहीं करेगा, कोई एतमाद और एतबार नहीं करेगा, कोई गुफ्तगू नहीं करेगा। जो ये तमाशा लगा है सब कुछ आपको मालूम है। इसी तरीके से कल मैं एक ख़बर पढ़ रहा था कि यूरोपीय यूनियन कमीशन ने कहा है कि अब अभी तक हम PIA से पाबंदी नहीं हटाते। PIA पर पाबंदी, PIA की परवाज़ों पर पाबंदी पूरी दुनिया में उस वक़्त लगी थी कि जब इमरान खान के वज़ीर हवाबाजी जनाब ग़ुलाम सरवर ख़ान ने कहा था कि पायलटों की डिग्रियां जाली हैं, और फिर उसके बाद एक भौचाल आ गया था, तबाही। लेकिन भाई PTI है, PTI के सहूलतकार हैं, उनको 100 कत्ल भी मुआफ़ हैं। उन्होंने पूरी PIA का बट्ठा बिठा दिया, न किसी ने ग़ुलाम सरवर से पूछा, न किसी ने इमरान खान से, न किसी ने उस वक़्त की काबीना से पूछा, किसी ने भी नहीं पूछा। तो अब ये वो साइफ़र में भी बरी हो गए। मतलब आप अगर सरकारी राज, ऑफिशियल राज, रियासती राज, सीक्रेट एक्ट्स वो वायलेट करें, अपने राज़ों को, जो रियासती राज हैं, जो सरकारी हुकूमती राज हैं, कौमी राज हैं, उन राज़ों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करें, आप फिर ये कहते हुए पाए जाएं कि इसी पर खेलना है। उस ऑडियो को किसी ने रिजेक्ट भी नहीं किया, किसी ने उसकी तरदीद नहीं की, ये नहीं कही कि ये तो हमारी है ही नहीं। आपके ख़िलाफ़ आपका प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी आपके ख़िलाफ़ वो गवाही दे,
آپ کے خلاف اسد مجید بھی گواہی دی، باقی لوگ بھی گواہی دیں، لیکن جب سہولت کار بیٹھیں عدلیہ میں تو وہ کہیں بھلے قومی راز کوئی بیچ ڈالے کچھ بھی۔ عمران خان نے خود کہا تھا، اعتراف جرم کیا تھا، جس کا ان کے آج وکیل کو، وہ بیرسٹر صفدر کو جناب عامر فاروق صاحب نے، میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے، جن دو نے بری کیا، انہوں نے بھی کہا کہ یہ تو آپ کا اپنا موکل جو ہے، جو عمران خان ہیں آپ کے لیڈر، وہ بھی اعتراف کر چکے ہیں کہ سائفر مجھ سے گم ہو گیا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی جناب انہوں نے بری کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ جتنا بھی قومی رازوں سے جتنا مرضی ہے کھیل لیں، آپ کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، آپ کو کسی کے ساتھ۔ اب کچھ میرے دوست کہہ رہے ہیں، بہت ہی بڑے سادہ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ آج لائسنس مل گیا ہے ہر کسی کو کہ آپ قومی رازوں سے کھیلو۔ ہر کسی کو نہیں ملا سر، صرف عمران خان کو یہ لائسنس ملا ہے کہ آپ قومی رازوں سے کھیلو، آپ ریاست کے رازوں کو ٹھڈوں سے، آپ ریاست کے تقدس کو ٹھڈے مارو، صرف اسی کو اجازت ہے، اور کسی کو اجازت نہیں۔ اگر اور کسی کو اجازت ہوتی تو پھر کل کو کوئی بندہ کہتا کہ جو نواز شریف کی تقریر پر پابندی لگائی تھی، اسی کالے بھونڈ نے کہا تھا کہ یہ کوئی پابندی آپ کے کوئی انسانی حقوق متاثر کر رہی ہے، کوئی نہیں متاثر کر رہی، جاؤ کوئی ریلیف نہیں ہے۔ اور جب وہ عمران خان پہ پابندی لگی تو پھر کالے بھونڈ نے کہا کہ نہیں جی یہ تو لائیو جانا چاہیے۔ تو یہ معذرت کے ساتھ ایک منافقت نہیں ہے تو اور کیا ہے، یہ ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ ہمیں بتایا جاتا ہے، اچھا اب یہ ضرور سنیے گا، میں اب بہت کم ویڈیوز میں کہتا ہوں، یہ ضرور سنیے گا، اب کیا ہوگا، اب ہوگا کیا۔ میں عام طور پہ کہتا رہتا ہوں، اللہ بخشے پی ٹی آئی کو، میں یہ کیوں کہتا ہوں اب کیا ہوگا، ٹسل کن کے درمیان ہے، اب ہونا کیا ہے، یہ تبصرہ ہے، آج پورا تبصرہ اور تجزیہ ہے۔ لیکن ایک بڑی اہم بات، بہت ہی اہم بات، اب کچھ آج بھی میں وہ سہیل وڑائی صاحب کا کالم ہے وہ میں پڑھ رہا تھا، کوئی دوسرے انصار عباسی صاحب کے، باقی بھی کچھ لوگوں کے، تو وہ بھی یہی کہہ رہے تھے، کچھ لوگ بار بار کہتے ہیں جناب آپ دیکھیں جسٹس اطہر من اللہ پر تنقید کر رہے ہیں، انہوں نے وہ اس وقت میں فلاں فیصلہ بھی بڑا اچھا دیا تھا، نواز شریف کے دور میں ان کو فلاں ریلیف دیا تھا، ان کا فلاں فیصلہ بھی بہت اچھا دیا تھا، اس جج نے فلاں فیصلہ بھی بہت۔ یہ بڑی ایک بھونڈی سی میں سمجھتا ہوں، معذرت کے ساتھ مجھ سے بڑے سینئر لوگ اس طرح کی لاجک دیتے ہیں، لیکن یہ بڑی ان لاجیکل لاجک ہے، یہ بہت بھونڈی سی منطق ہے اور بہت بھونڈی سی یہ بات ہے۔ اگر کسی جج نے سال پہلے، 2 سال پہلے، 10 سال پہلے ایک اچھا فیصلہ، انصاف پر مبنی فیصلہ دیا تھا اور اب آ کے اس نے گند مارا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو اب گند کیا گیا وہ اس فیصلے کی وجہ سے وہ معاف کیا جائے، نہیں۔ یہاں پہ جج تنخواہ لیتا ہے، جج جس منصب پہ ہوتا ہے وہ عدل و انصاف کرتا ہوتا ہے، اور وہ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ نے 10 فیصلے ٹھیک کیے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج جو فیصلہ بھی آپ کر لیں وہ فیصلہ آپ نے غلط بھی کیا، اس فیصلے کو عمران خان کی محبت میں کیا یا کسی کے بغض میں کیا تو وہ فیصلہ اس کا مطلب ہے اس لیے معاف ہے آپ کو کہ آپ نے وہ والے فیصلے بہت اچھے کیے تھے۔ یہ جو پاناما کیس، جن 4-5 ججوں نے جن نواز شریف کو پاناما کھیلتے کھیلتے اقامہ پر سزا دی، کیا ان ججوں نے ساری زندگی کوئی فیصلہ انصاف پر مبنی نہیں کیا ہے بھائی، بہت سارے فیصلے کیے ہوں گے، لیکن پاناما والا فیصلہ کر کے اپنے منہ پر انہوں نے کالک ملی ہے، کیونکہ ہر کسی کو پتا کہ یار یہ جو فیصلہ کیا ہے یہ بہت ہی انہوں نے کالک والا فیصلہ کیا ہے، انہوں نے منہ کالا کر دیا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ان کے وہ والے فیصلے بھی، جن ججوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو تختہ دار پر لٹکایا، کیا وہ ان ججوں نے کوئی فیصلہ اس طرح کا نہیں کیا ہوگا، ڈیفینیٹلی کیے ہوں گے، لیکن اس فیصلے کی وجہ سے انہوں نے اپنے منہ پر کالک ملی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی جج 10 سال پہلے یا 2 سال پہلے بہت ہی اچھا فیصلہ کرے، ہاں کوئی بہت ہی برا فیصلہ بھی کیا اور آج اگر وہ اچھا کرتا ہے تو یہ نہیں ہو سکتا کہتے ہیں کہ جناب اس وقت تو برا کیا تھا، آج یہ اس کا کیا فائدہ اس نے اچھا کی۔ نہیں، ہر فیصلے پر اپنے کامنٹس ہوں گے، اپنی کمنٹری ہوگی۔ اگر ایک بندے نے، اب بات یہ ہے کہ اگر 4 لوگوں کی جان بچائی ہے آج سے مثال کے طور پہ 1 سال پہلے یا 6 مہینے پہلے، اور آج اس بندے نے 4 قتل کر دیے ہیں، تو
तो क्या इस बुनियाद पर उसको क्लीन चिट दिया जा सकता है कि यार देखो इसने तो 4 बंदों का कत्ल बचाया था, इसने तो 4 बंदों की जान बचाई थी, इसका मतलब यह है कि अगर आज इसने 4 कत्ल कर भी दिए हैं तो जाने दीजिए। क्या इज़ इट पॉसिबल, ऐसा हो सकता है? अगर ऐसा होता तो फिर शैतान जो जिसका इबलीस जिसको कहते हैं या अज़ाज़ील जिसको कहते हैं, वो इतना उस्तादुल मलाइका के दर्जे पर था, उसने ज़मीन पर एक चप्पा नहीं छोड़ा जिधर उसने सजदा न किया हो। वो जिन था लेकिन अपनी इबादत की वजह से वो मलाइका में शामिल हो गया। एक हुक्म अदूली की, अल्लाह के हुक्म की एक हुक्म अदूली की, रांदाए दरगाह हो गया। अब क़यामत तक उसी तरीके से रहेगा, और वो बेशक चाहे गुमराह करता रहे जिन बंदों को, लेकिन रहेगा उसका भी ठिकाना जहन्नम है, और उनको जिनको गुमराह किया उनका ठिकाना। जिसका मतलब ये है कि कोई ये कह देता कि इसने तो इतने सजदे किए हैं कि एक चप्पा नहीं छोड़ा ज़मीन पर कि जिधर इसने सजदा न किया हो, लिहाजा अगर इसने एक हुक्म नहीं माना तो फिर नहीं, ऐसा नहीं होता। यहाँ इवेंट टू इवेंट की बात होती है, यहाँ पर एक एक चीज़ की बात होती है, एक एक फैसले की बात होती है, एक एक अमल की बात होती है, एक एक लम्हे का हिसाब होता है। नेकियों का अपना हिसाब होता है, गुनाहों का अपना हिसाब होता है। मेरा ख्याल है आपको समझ आ गई होगी, और जो मेरे सीनियर हैं, बहुत सारे दोस्त और कलीग्स हैं, उनको भी समझ आ गई होगी कि ये नहीं है कि फ़लाँ जज ने बड़ा अच्छा फैसला किया था, 2 फैसले आपने ये सुना होगा, ये डिबेट है। अब आ जाएँ इस बात पर कि साइफर केस का फैसला इमरान खान के आ गया हक में। शाह महमूद कुरैशी भी बरी, इमरान खान भी बरी, और लेकिन खुशी का वो ग्राफ नहीं है पीटीआई में। आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा, पीटीआई का खुद तर्जमान कह रहा है 2 दिन पहले कि ये लगता है कि इमरान खान अब लंबे अरसे तक जेल से बाहर नहीं आएंगे। उसकी वजह क्या है भाई? उसकी वजह ये है कि अब ये टसल इमरान खान की या इस्टेब्लिशमेंट की नहीं रही, अब ये टसल जुडिशरी की और इस्टेब्लिशमेंट की बन गई है। ये टसल हर गुजरते लम्हे के साथ बहुत ज़्यादा इंटेंसिफाई हो रही है, ये बहुत ज़्यादा तेज़ हो रही है, ये टसल बढ़ रही है, ये लड़ाई बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, गहरी हो रही है, ये खलीज बहुत ज़्यादा गहरी हो रही है। इसलिए इमरान खान को पुट्ठे मशवरे भी दे रहा है कि जी आप तो इनकलाब के ज़ोर पे, और मैं देखता हूँ कितने लोग इनकलाब के लिए निकलते हैं, कितने यूथी हैं जो इनकलाब के लिए निकलते हैं। 10, 12, 15 लाख यूथी निकल आते तो इमरान खान आज जेल में ना होता। कितने लोग हैं जो से इस तरह से इनकलाब वाले ज़माने गुजर गए, ये मैं आपको बता दूँ। दूसरी बात, अगर बिलफर्ज आज इमरान खान बरी होकर बाहर आ जाता है या इमरान खान की हुकूमत बन, इसका मतलब क्या होगा? इसका मतलब ये है कि इस्टेब्लिशमेंट हार गई, सारे जर्नैल हार गए, आर्मी चीफ हार गया, रियासत हार गई, हुकूमत हार गई, कादी फायदीसा हार गया। सारे मैं बहुत खुला डुला बंदा हूँ, ये मतलब है पूरी हुकूमत, पूरी रियासत, पूरी रियासती इदारे, पूरी एजेंसियाँ सारी हार गई, इमरान खान बाहर आ गया, ठीक हो गया। इज़ इट पॉसिबल? नो, एब्सोल्युटली नॉट। इसी वजह से आज ये तजाद ऐसा मामलात बड़े दिलचस्प हैं भाई, बहुत दिलचस्प मामलात हैं। पीपल्स पार्टी इस वक्त दुआएं मांग रही है, वो मुसल्ले पे बैठी है कि किसी तरीके से पीटीआई और इमरान खान यकसर ख़त्म ना हो, क्योंकि उनको पता है कि अगर वो यकसर ख़त्म हो गए, सियासी तौर पे बिल्कुल तबाह बर्बाद हो गए, तो फिर पंजाब में नून लीग बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगी, बहुत हावी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा हैवी वेट हो जाएगी, बहुत ज़्यादा उनका वोट बैंक उसी तरीके से। और चूँकि हम अभी तक वो रिवाइवल नहीं हुई हमारी, हम पंजाब में बहाल नहीं हुए, हमारा पंजाब में वो वोट बैंक नहीं है, उसके बाद उनकी 2/3 मेजॉरिटी अपनी आ जाएगी। कुछ और अनासर भी ये चाहते हैं, समझ आ गई है। लेकिन अब इमरान खान नक पे लड़ गया है रियासत की, रियासती इदारों की। अब कोई दोस्त मैसेज कर रहा था और बता रहा था कि यार मज़ा आ रहा है। मैंने कहा यार किस चीज़ का, आप क्यों मज़े ले रहे हैं? वो कह रहे हैं कि जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था वही प्रोजेक्ट कपड़े उतार रहा है, तो मज़ा आ रहा। लोग तो ये कह रहे हैं वो प्रोजेक्ट कपड़े उतार रहा है। अच्छा खैर, वो कपड़े उतार रहा है या नंगा कर रहा है या जो कुछ भी कर रहा है, कुछ लोग कहते हैं बड़ा मज़ा आ रहा है। लेकिन अगर वो जेल से बाहर आता है या हुकूमत बनाता है तो ये नाकामी होगी, और ये इम्पॉसिबल है।
یہ ناممکن ہے۔ اسی وجہ سے آج اعتزاز احسن صاحب نے بھی کہا ہے کہ جی یہ دیکھیں کہ عمران خان کی جو حرکتیں ہیں نا، عمران خان اپنی وجہ سے، جو عمران خان کا رویہ ہے، اس رویے کی وجہ سے عمران خان لمبے عرصے تک اب جیل سے باہر نہیں آئے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے بات کرنی ہوتی تو زرداری صاحب ان کے لیے رول ادا کرنے کے لیے تیار تھے۔ یہ بھی ذرا آپ سن لیں، آصف علی زرداری صاحب رول ادا کرنے کے لیے تیار، لیکن وہ بات کرنا ہی نہیں چاہتے، وہ بات کو بگاڑ دیتے ہیں بار بار۔ وہ بڑے انقلابی ہیں جناب، وہ کہہ رہے ہیں میں انقلاب کے ذریعے آؤں گا، اور ان کو جو بھی پوٹھے مشورے دیتا ہے پھر وہ 9 مئی، اب وہ ان کی پوری کوشش ہے کہ 9 مئی سے کوئی بہت بڑا ہو جائے۔ وہ کہہ رہے ہیں جب میں کال دوں گا تو آپ نے باہر آنا ہے۔ کچھ عرصے پہلے لوگوں کو یاد نہیں کہ ہر جلسے میں عمران خان نے تقریباً 50 سے زیادہ جلسے کیے تھے جب یہ عدم اعتماد کے بعد نکلے۔ عمران خان ایک حلف نامہ پڑھا کرتے تھے ہر جلسے میں، اور سارے یوتھیے وہ حلف نامہ دہراتے تھے، کہتے تھے ہر جلسے میں 50,000 سے زیادہ تعداد ہے۔ اب 50,000 اگر ایک جلسے میں ہوں اور 50 سے زیادہ جلسے ہوں تو یہ تقریباً کو 25 لاکھ سے زیادہ لوگ بنتے ہیں۔ ہر جلسے میں انہوں نے حلف نامہ لیا، پھر اس کے بعد زمان پار سے انہوں نے خطاب کیا، اس میں انہوں نے حلف لیا، تو حلف نامہ پڑھا کرتے تھے اور وہ حلف لیتے تھے۔ اگر انہوں نے 25-30 لاکھ تو یوتھیوں سے ان سے حلف لیا نا، کہ جو جلسے میں موجود ہوتے، جو گھر میں یوتھی اور یوتھنیاں تھیں، وہ بھی ہاتھ کھڑا کر کے بیٹھے ہوتے تھے ٹی وی کے سامنے کہ جی ہم بھی جان نچھاور کر دیں گے، بس خان کی کال کی ضرورت ہے۔ جب خان نے کال دی تو 10,000 بندہ ہی کوئی نہیں تھا۔ جب خان کو گھسیٹ کے لے کے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رینجر، تو ٹوٹل کتنے بندے گئے؟ ٹوٹل تو 2-4 ہزار بندے نکلے ہوں، کہیں 200، کہیں 400، کہیں 600، چلو میں کہتا ہوں 20,000 نکلے ہوں گے، اس سے زیادہ تو نہیں۔ کتنے لوگ ہیں جو آج آرمی کورٹس کی، ملٹری کورٹس کی وہاں پر تحویل میں ہیں؟ کتنے ہوں گے؟ یہی 100، 150، 200، اس سے زیادہ تو نہیں ہے۔ یہاں باقی کورٹس میں کتنے ہوں گے؟ تو کون سے لوگ تھے، کون سے یوتھی جو آگے آئے ہیں؟ آج بھی وہی ہوگا۔ آپ کال دے کے دیکھیں، کسی نے نہیں آنا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ٹسل بن گئی ہے، اس ٹسل کا کہیں کوئی انت ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یہ ٹسل جوڈیشری اور اسٹیبلشمنٹ میں بن گئی ہے، اور اگر کسی کا خیال ہے کہ جناب یہ عمران خان کو بری کر دیں گے اور کسی کوئی کچھ بھی نہیں ہوگا اور وہ باہر آ جائے گا، یہ کسی کی خام خیالی ہے۔ کس طریقے سے وہ پرویز الہی صاحب باہر آئے ہیں، اس کے بعد اس بیچارے کو چپ لگ گئی ہے۔ کسی نے دیکھا ان کا وہ کس ڈیل کے تحت باہر آئے ہیں، کس طریقے سے باہر آئے ہیں؟ بھائی بات یہ ہے، اس سٹیج پہ عمران خان کا باہر آنا ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی کہے کہ دیکھو اب میں جو چاہوں گا وہی کروں گا۔ اب یہ فرسٹ ٹائم یہ پریسیڈنٹ قائم ہو جائے گی کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ جو 1947 سے لے کر آج تک، میں تو جب تبصرہ کرتا ہوتا ہوں تو میں لگی لپٹی نہیں رکھتا، میں تو بالکل دو ٹوک الفاظ میں تبصرہ کرتا ہوں۔ بہت سارے میرے دوست کہتے ہیں یار بہت کھل کے بول جاتے ہو، ٹھیک ہے نا، میں اسی طرح سے کھل کے بولنے کا عادی ہوں۔ تو جب وہ خان اگر بالفرض اس طریقے سے باہر آ جائے یا حکومت بن جائے یا جلسے کرنے شروع ہو جائیں یا یہ ہو جائے وہ ہو جائے، مثال کے طور پہ میں تھوڑا سا حوصلہ رکھیے گا، آج میں نے آپ کو بہت ساری باتیں بتانی ہیں، تو وہ اس کا مطلب کیا ہوگا کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ کون ہے؟ 1947 سے لے کر آج تک جس کا پلڑا اسٹیبلشمنٹ کا جس طرف ہو وہی بھاری ہوتا ہے۔ اور یہ تو پھر ٹوٹل الٹ ہو جائے گا نا کہ اسٹیبلشمنٹ تو مار کھا گئی، وہ تو شکست کھا گئی، تو کیا وہ شکست اپنی قبول کرے گی؟ نو، نیور، ناٹ ایٹ آل، ایبسلوٹلی ناٹ۔ آپ کو بھی سمجھ آ رہی ہوگی میں کیا کہہ رہا ہوں، میں بہت ہی سادہ ترین الفاظ میں بات کر رہا ہوں۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی اور حکومت کی بھی کوشش ہے کہ استحکام آ جائے معاشی، اور وہ گریجولی آ بھی رہا ہے۔ ابھی تو 2-3 مہینے ہوئے ہیں، پیٹرول سستا ہوتا جا رہا ہے دن بدن، مہنگائی، آج میں پڑھ رہا تھا رپورٹ، آج کی رپورٹ ہے کہ مہنگائی 11.12% پہ آ گئی ہے، وہ مہنگائی جو 39% پہ چلی گئی تھی۔ آپ چیک کر رہے ہیں، میں خود خریدتا ہوتا ہوں گھر کا سودا سلف، خود ہی آتے جاتے، فروٹ بھی باقی بھی، آلو پیاز سستے ہو گئے، فروٹ سبزیاں سستے ہو گئے، چکن سستا ہو گیا ہے۔
रोटी की आधी आधी कीमत हो, पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, रोटी की आधी कीमत हो गई है। इस्लामाबाद में रोटी सस्ती हो गई है, नान सस्ता हो गया है, गंदम सस्ती हो गई है, फल सस्ते हो गए हैं। अब इसी तरीके से पूरी कोशिश है कि बिजली भी सस्ती हो जाए, अगर वो भी सस्ती हुई। अब ये अगर सियासी इस्तेकाम, माशी इस्तेकाम आता है विद पैसे, IMF कर्जे दे रहा है, साथ ही सऊदी अरब, UAE, चाइना, ये भी बिल्कुल इन्होंने वादा किया और जल्द ही उनकी इन्वेस्टमेंट भी आ जाएगी और साथ ही बहुत सारी चीज़ें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। अगर ये बेहतरी की तरफ सफ़र जारी रहता है फिर तो PTI दफन हो जाएगी। PTI तो ये चाहेगी भाई यार यही वो लम्हा है, यही वो जंक्चर है, यही वो क्रिटिकल पॉइंट है कि किसी तरीके से इंतशार करें, जलसे करें, जलूस करें, काले भोंडों को साथ में लाएं और वो हमारी मदद करें। और हम इस तरीके, अब कल परसों चाइना जा रहे हैं वज़ीर आज़म साहब, वहाँ से CPEC 2 की इब्तदा हो रही है। अब जिस CPEC को इमरान खान ने दफन कर दिया था, लेकिन अब मामला ये है कि यहाँ पे ये नहीं है कि इंटरनल काले भोंडों के अलावा कोई नहीं चाहते कि इमरान खान ना आए, नहीं, ऐसी बात नहीं है। सऊदिया नहीं चाहता, किसको नहीं पता, मैंने अंदर के ज़राए से पता किया है, सऊदिया नहीं चाहता कि इमरान खान आए, UAE नहीं चाहता कि इमरान खान आए, चाइना नहीं चाहता कि इमरान खान आए, टर्की नहीं चाहता कि इमरान खान आए। तो फिर जब आपके अड़ोस पड़ोस में आपके वो ममालिक जिनके आप दस्ते नगर हैं, जिनसे आप मांगते हैं, जिनसे आप सब कुछ जो है ना इस तरीके से, तो फिर आपका क्या ख्याल है? आपका क्या ख्याल है कि फिर इमरान खान आएंगे? इसी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हैं, इसी वजह से जनाब वो डिफेंसिव पे हैं उनके सारे, चाहे वो केसेस बरी। अब बहुत सारे इस तरह के, अब 2 दिन पहले वो फॉर्मेशन कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें इरादा किया गया कि 9 मई वालों को नहीं छोड़ेंगे, और उसी दिन या उससे अगले दिन इमरान खान 9 मई के 2 मुकदमात में बरी हो गए। तो आपका क्या ख्याल है, वो बाहर आ जाएंगे? सवाल ही पैदा नहीं होगा। आप ये देख लीजिएगा, और मैं आपको कह रहा हूँ, मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ कि खान साहब फिर कब बाहर आते हैं, खान साहब फिर कब हुकूमत बनाते हैं, खान साहब, क्योंकि ये तो आपको पता है ना यूथियों का यही तरीका। आज मैं देख रहा था वो इमरान रियाज, उसको एयरपोर्ट से वापस किया गया, वो हज पे जा रहे हैं, 900 चूहे खा के बिल्ली हज को जा रही है, ठीक हो गया ना। और वो प्रोग्राम तो असल में नसने का प्रोग्राम है मुबैना तौर पर, और वो जनाब भाई उन्होंने वापस कर दिया, उन्होंने कहा जी नहीं आप वापस जाओ। तो असल में तो प्रोग्राम वही था कि जो मुईद पीरज़ादा वहाँ जाके जो तमाशे कर रहा है, जो आदिल राजा जिन्होंने निकाला, और मेरे पास सबूत हैं भाई इसके, मेरे पास मालूमात है, मेरे पास बहुत अंदर की मालूमात है कि मुझे बहुत सारे अथेंटिक लोगों ने बताया था उनको किसने बाहर निकाला था। तो जिन्होंने निकाला है आज वही पछता रहे हैं, वो वहाँ बैठ के माँ बहन एक कर रहे हैं, और फिर इधर हमारे लिए वो कि जनाब वो फायर वाल आएगी, वो फलां चीज़ आएगी, वो फलां कंट्रोल अथॉरिटी बन रहा है। ये आपने बाहर निकाला क्यों उन लोगों को जो आज आपकी ऐसी तैसी कर रहे हैं और आपके वहाँ बैठ के कपड़े उतार रहे हैं? उस वक्त नहीं पता, लेकिन कुछ को तो काले भोंडों ने जाने दिया कि जी ये हरकत, नकलो हरकत, और इस पर पाबंदी नहीं लग सकती। अब वो बाहर जाके ये जिस तरीके की जो बकवास कर रहे हैं, तो मैं कहता हूँ ऐसे काले भोंडों की तनख्वाहें काटनी चाहिए। तो भाई आपने तो नकलो हरकत को कानूनी बनाने के लिए और इस तरीके से कहा था, और आप आज वो बाहर जाके स्टेट के अगेंस्ट जाओ, फिर बाहर जाओ उनको ले आओ, नहीं तो आप अपनी इनकी आधी आधी तनख्वाहें काटें, इनको समझ लग जाएगी। मतलब ये वो एक कमिटमेंट है रियासती इदारों की, हुकूमत की, रियासत की, कि जब तक इस्तेकाम नहीं आता, ये इंतशार के आगे नहीं झुकना, ये इस तरीके के तमाशे के आगे नहीं झुकना, ना ही काले भोंडों के आगे झुकना है, ना ही मैंने कहा सिस्टम में जब तक काले भोंड रहेंगे तब तक इस्तेकाम नहीं आएगा। इन किसी के सामने नहीं झुकना, भले कुछ हो जाए। यहाँ पर बन गई है जिद कि केस जितना मेरिट पे होगा, क्योंकि दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट है, इसलिए हर सूरत में रिलीफ हमने प्रोवाइड करना है। दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट है, रिलीफ प्रोवाइड करना है। और आप देखें तो वो खुद, जैसे हमारे दोस्त भाई खालिद हुसैन ताज कहते हैं कि यही अतर मिनल्ला साहब काला भोंड, जब ये यहाँ पर था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, तो नीचे जजों को ये प्रेशराइज करता था कि फ़लाँ को सज़ा दे दें, और उन्होंने कहा कि अगर ये कोई कहे कि मैं गलत कह रहा हूँ तो मुझे चैलेंज करे, फिर मैं चैलेंज करूँ।
تو پھر یہ اگر سیاسی معاشی استحکام آتا ہے تو پھر سیاسی آتا ہے، تو پھر یہ پی ٹی آئی کو کب قبول ہے؟ سال 2 سال گزر گئے، جتنا جاں فشانی سے مریم نواز صاحبہ کام کر رہی ہیں، جتنا یہاں فیڈرل گورنمنٹ بھاگ دوڑ کر رہی ہے، جتنا یہ پیٹرول نیچے آ رہا ہے جناب، گندم نیچے آ رہی ہے، مہنگائی نیچے آ رہی ہے، یہ ساری مہنگائی کا گراف کم ہو رہا ہے، سبزیاں فروٹ یہ سارے سستے ہو رہے ہیں، گھی اور کوکنگ آئل کتنا سستا ہوا ہے۔ اور اگر یہی اسی طرح کی پیس رہتی ہے اور اسی طرح کی رفتار سے چیزیں بہتر ہوتی ہیں، سال 1.5-2 سال کے اندر کچھ بھی ہو جائے، لوگوں نے چاٹنا ہے پی ٹی آئی کو، یہ عمران خان کو، انہیں کہنا ہے اس وقت تو ہمیں کھانے کا آٹا نہیں ملتا تھا، چینی نہیں ملتی تھی، اس وقت تو یہ ساری صورتحال تھی، بحران سے بحران نکل رہے تھے، تو ہم نے کیا کرنا ہے ان کا؟ آخر بہت سارے یوتھیاں ہوتے ہیں جن کا اپر چیمبر خالی ہوتا ہے، کچھ سوئنگ ووٹ ہوتا ہے، وہی تو ڈیسائسو ووٹ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں بھائی ہمیں جو ریلیف دے گا ہم اس کا، تو اب اس ریلیف کو روکنے کے لیے ان کا پلان ہے 7 کالے بھونوں کو ملا کے۔ لیکن میں یہ آپ کو بتا دوں کہ چاہے الٹے بھی کھڑے ہو جاؤ، ایسا ہونا نہیں ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔